बी बेटर कि आप सब्सक्राइब कर लें, उसका बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि कोई भी अगर इम्पोर्टेंट अपडेट होती है तो वो आपको उसका ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाए। महंगाई बहुत ज़्यादा है, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, लोग ऑलरेडी बड़े परेशान हाल हैं। लोगों की शदीद तरीन ख्वाहिश है कि किसी तरीके से इस सिस्टम का हिस्सा बन जाएं और उसके बाद अपना काम का आगाज कर दें। तो मैं ऐसे तमाम अहबाब के लिए एक ज़बरदस्त किस्म की खुशखबरी आपके साथ शेयर करने लगा हूं। लेकिन उस खुशखबरी से पहले मैं कुछ चीज़ें आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगा कि मुझे खुशी है कि बहुत सारे ऐसे अहबाब हैं कि जो अपनी टीमों को प्रॉपरली गाइड कर रहे हैं, प्रॉपरली उनको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, उनको नॉलेज दे रहे हैं, उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं, खुद भी सुखी हो रहे हैं, उनकी टीमें भी सुखी हो रही हैं। और बेशुमार ऐसे अहबाब हैं वो ये कहते हैं कोई गल नहीं, अन्य दे पैर थले बटेरा ते आ ही गया, टीमें मेरी बन गई हैं, कहीं ना कहीं से कोई ना कोई तो इनको सिखा ही देगा ना, कोई ना कोई तो इनको सर्विस दे ही दे देगा, तो हिसाब वही होगा कि कमाएगी दुनिया और खाएंगे हम। तो ऐसा नहीं हुआ करता। जो अहबाब लीडर अपने आप को कहलाते हैं ना कि यस आई एम अ लीडर, तो लीडरशिप की कुछ क्वालिटीज हुआ करती हैं। लीडरशिप के लिए कहा जाता है कि ही नोज द वेज, ही शोज द वेज, यानी कि उसे रास्तों का भी पता होता है और वो लोगों को रास्ता भी दिखाता है। अब अच्छे लीडर की क्वालिटी क्या होगी? देखिए, ये वो काम है, ये वो सिस्टम है। जब हम सिस्टम की बात करते हैं तो हम पाकिस्तान की मिसाल ले लें। क्या पाकिस्तान से बेहतरीन मुल्क कोई और हो सकता है? जो पाकिस्तान का सिस्टम है किताबों में, क्या उससे बेहतरीन कोई सिस्टम हो सकता है? ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे जब जो मुल्क मर्ज वजूद में आया हो, तो बताएं उससे बेहतरीन सिस्टम किसी और का हो सकता है? लेकिन मैं जब से पैदा हुआ तो मैं एक ही बात सुनता आ रहा हूं कि पाकिस्तान जो है वो आज नथिया गली वाले नाजुक मोड़ पे है, आज भूरबन वाले नाजुक मोड़ पे है, आज फलाने नाजुक मोड़ पे है। नाजुक मोड़ ही नहीं कट रहा। रीजन कि उस सिस्टम को सिस्टमेटिकली रन ही नहीं करने दिया गया। जब सिस्टम विद इन द सिस्टम हो, इंटरफेरेंस हो, तो फिर यही कुछ होता है। ये जीती जागती हमारे सामने मिसाल है। मेरा एक ड्रीम, या जो हाईली प्रोफेशनल जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनके हमेशा सिस्टम काम किया करते हैं। सिस्टम को कमांड होती है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग होती है, चीजें अप्रूव होती हैं, वो प्रोवाइड कर दी जाती हैं और उसके बाद थ्रू आउट वो सिस्टम चलता है। इवन कि सीईओ भी अगर अपने स्टाफ को कहता है कि ये काम ऐसे नहीं तो ऐसे करना है, तो वो आगे से फ्लैटली रिफ्यूज करता है। वो एक ही बात करता है कि मेरा सिस्टम ही मुझे अलाउ नहीं कर रहा, बता मैं इसमें किस तरीके से मैं ये कर सकता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह पास्ट आपके सामने है। मैं नहीं चाहता कि वो बकरी और लेलों वाला हिसाब हो कि बकरी आगे आगे और लेले पीछे पीछे हों, कि लीडर साहब जो है बस उसके इंतजार में है, जनाब फलाना काम था, फलानी चीज रुक गई, लीडर से बात करेंगे, अच्छा लीडर कंपनी से बात करेगा, अच्छा जी कल जवाब आ जाएगा। नो, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके आफ्टर इफेक्ट्स जो है वो कोई इतने अच्छे नहीं है। दो तरफा मैं बात करूंगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप टोटली सिर्फ लीडर पे ही डिपेंड कर रहे हैं कि जी लीडर साहब नहीं काम करना, तो लीडर कितने लोगों को एक वक्त में टाइम दे देगा? ये अपने आप से पूछिएगा। सपोज मैं एक मिसाल देता हूं, उसकी सिर्फ 100 की टीम है, वो हर बंदे को सिर्फ एक एक मिनट टाइम देता है, तो 100 मिनट तो उसके गए। उसके इंतजार में आपके 99 मिनट्स जाया हो गए। ये ज़हन में रखिएगा। दूसरी चीज, जो लीडरशिप, अगर अपने आप को ये लीडर समझता है ना कि जी मैं लीडर हूं, उसको किसी ने कुछ कहा, उसने उठा के जनाब आगे कंपनी को फेंका, जी ऐसा मसला एंज कर दो तो एंज कर दो, ये बंदा ये कह रहा है, दिस इज नॉट लीडरशिप। अब जिसने लीडर बनना है, मैं उसकी जरा कुछ क्वालिटीज आपको बता देता हूं। लीडर वो होता है जो लोगों को इंडिपेंडेंट करता है। लीडर वो होता है जो लोगों को उनके पैरों पे खड़ा करता है। लीडर वो होता है कि उसकी ईगल आइज होती हैं। वो बंदे की सिर्फ अंदाजे बयान से, उसकी गुफ्तगू से, उसकी बॉडी लैंग्वेज से वो फौरन जज कर लेता है कि क्या ये आने वाले वक्त का लीडर है। तो फिर वो उसकी ग्रूमिंग करता है, वो उसको पॉलिश करता है। तो ट्राई टू पॉलिश योर टीम। आपकी टीमों में चिकन्स भी होंगे, लेकिन उसमें बेशुमार हॉक्स भी होंगे, उसमें बेशुमार ईगल्स भी होंगे। उनको जरा सर्च करें। पहला स्टेप आपने करना क्या है? अगर वाकई आप लीड करना चाहते हैं, अपने हाथ से साइन अप लगाएं। सबसे पहला काम कि साइन अप होता किस तरीके से। आपने एक साइन अप लगा, आपको समझ आ गया, अब आपको कोई किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपसे कोई शख्स पूछता है यार साइन अप कैसे लगाते हैं, आपने टक टक उसको बताना है ऐसे लगाना है जी। साइन अप के बाद केवाईसी कैसे करते हैं,
آپ نے صرف ایک دفعہ کیا، آپ ہزاروں لوگوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ڈپازٹ کس طریقے سے لگتا ہے، آپ نے ایک دفعہ خود ڈپازٹ لگایا، آپ ہزاروں لوگوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں۔ وِدڈرال کیسے کرنا ہے، آپ نے ایک دفعہ لگایا، آپ ہزاروں لوگوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں۔ آپ نے ایک دفعہ اپنے ڈیش بورڈ کو تھارولی اسٹڈی کیا، ROI کہاں پہ نظر آتی ہے، ریفرل بونس کہاں پہ نظر آتا ہے، ایفیلیٹ بونس کہاں پہ نظر آتا ہے، اس کو کہاں سے اٹھا کے کہاں ٹرانسفر کیا جاتا ہے، پھر آگے کہاں پہ ٹرانسفر ہوتا ہے، پھر آپ کا جو کیش باکس اور والیٹ ہے اس کو یوٹیلائز کس طریقے سے کرتے ہیں۔ ایک دفعہ آپ نے سارے کام کر لیے، اس پروسیس سے گزرے، آپ ہزاروں لوگوں کو پروسیس سے گزار سکتے ہیں۔ ایک اچھا سنسیئر استاد جو ہوتا ہے وہ لب و لہجے کا ذرا سخت ہوتا ہے، اس کی سختی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے، جیسے ایک باپ اپنے بچوں پہ سختی کرتا ہے، اپنی اولاد پہ سختی کرتا ہے، چونکہ وہ ان کو ان کے قدموں پہ کھڑا ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے، ان کو کامیاب دیکھنا چاہتا ہے۔ تو ایک اچھا لیڈر بھی وہ رول پلے کرتا ہے، وہ اپنی ٹیموں کو ٹف ٹائم دیتا ہے۔ ٹف ٹائم اس لیے دیتا ہے کہ یہ سیکھیں اور پھر یہ آگے سکھائیں۔ اگر وہ فیڈر آپ کے منہ میں دینا شروع کر دے، یا وہ کیا کہتے ہیں سپوننگ اگر کرنا شروع کر دے، تو پھر کیا ہوگا، پھر سارے کے سارے ایک جیسے ہوں گے۔ تو لہٰذا اس بات پہ ذرا ضرور توجہ دیجیے گا۔ میں اب آنا چاہوں گا گڈ نیوز کی طرف، کہ وہ احباب جو ابھی تک اس کا حصہ نہیں بن سکے، فار اے ویری لمیٹڈ پیریڈ آف ٹائم جو ہے، وہ کمپنی کی طرف سے ایک آفر ہے ان تمام احباب کے لیے جن کی پیئنگ کیپیسٹی نہیں ہے لیکن وہ سسٹم کا حصہ بننا چاہتے ہیں، اپنا نیٹ ورک کھڑا کرنا چاہتے ہیں، تو دے آل آر موسٹ ویلکم۔ تو یہ ذرا نوٹ کر لیں، یہ پروموشن ہے بڑے ہی مختصر وقت کے لیے، 20 جنوری سے لے کے 31 جنوری 2023 تک، یعنی کہ 20 تاریخ کو یہ سٹارٹ ہوگی۔ جو جوائننگ، یہ ذہن میں رکھیے کہ اس میں پچھلی جوائننگ نہیں شامل ہوں گی، ان کے ساتھ ان کو ریلیٹ نہ کیجیے گا، ان کے ساتھ ان کی کوئی رشتہ داری نہیں ہے۔ یہ آفر صرف ان کے لیے ہے جو 20 تاریخ کو جوائن کریں گے یا اس کے بعد 31 جنوری تک، کہ وہ ڈپازٹ جو ہے، جو منیمم آپ کو پتا ہے ہمارا کرائیٹیریا ڈپازٹ کا، دیٹ از $50، تو وہ $50 نہیں ڈپازٹ کروائیں گے، بلکہ وہ صرف اور صرف $25 کے ساتھ کیش ورتھ کا حصہ بن سکتے ہیں۔ صرف $25 کے ڈپازٹ کے ساتھ وہ اس ٹیم کا حصہ بن سکتے ہیں۔ اب $25 ایک شخص نے لگائے، اب اس پہ اس کو انسینٹیو کیا ہے، اس کا چولہا کس طریقے سے جل سکتا ہے، اس کو ریفرل کمیشن جو ہے، ROI تو اس کا ہونا ہی ہونا ہے، اس کو ملنا ہی ملنا ہے۔ اس کا جو ریفرل کمیشن ہے وہ فرسٹ لیول پہ 5% ہے، دوسرے لیول پہ 2% ہے، اور تیسرے لیول پہ 1% ہے۔ اسی طریقے سے اس کا ایفیلیٹ بونس جو ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہے، جو کہ فرسٹ لائن پہ 3% ہے، اور دوسری لائن پہ جو ہے وہ 2% ہے، اور تیسرے لیول پہ جو ہے وہ 1% ہے۔ یو آل آر موسٹ ویلکم۔ ریپیٹ کروں گا، یہ پروموشن فار اے ویری لمیٹڈ پیریڈ آف ٹائم ہے، 31 جنوری کو یہ ختم ہو جائے گی۔ اب جس نے اپنی ٹیمیں جوڑنا ہیں وہ اپنی ٹیمیں جوڑ لیں۔ دبئی پیکیج آپ کے سامنے ہے، عمرہ پیکیج آپ کے سامنے ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت کچھ ہے آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا، جو کہ انشاءاللہ بہت جلد کروں گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آخری ریکویسٹ، میرا یہ والا یوٹیوب چینل اور کیش ورتھ کا آفیشیل یوٹیوب چینل، ان کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، تاکہ کوئی بھی اپ گریڈ آئے، کوئی بھی اپ گریڈیشن ہوتی تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن ڈائریکٹلی مل جائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت جلد انشاءاللہ میں 3 ڈیفرنٹ ویڈیوز کی صورت میں 3 پارٹس میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اور انشاءاللہ اس کے بعد آسانیاں ہی آسانیاں ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔